इस शब जुमा के साथ कभी सौदा न कीजिएगा। शब जुमा में अगर मसाइल हल करवाने हैं, मुश्किलात दूर करानी है, फिर मगरिब से पहले आया करें, एहतमाम से दुनिया के जमीनों को कहें, हाँ इन हसरतों से कह दो कहीं और जा बसे, और इशा तक जम के बैठे। ये थोड़ी देर की, थोड़े लम्हे की बात होती है, और उसके बाद दुआ का इंतजार किया करें, जिक्र खास का इंतजार किया करें, और दुआ और जिक्र खास में फिर अपने दिल को, अपने विजदान को, अपनी कैफियतों को, अपने लम्हों को मुतवज्जो करके फिर अल्लाह की बारगाह में मांगा करें, अल्लाह की बारगाह में मांगा करें। मौला शब जुमा में तेरी कबूलियत का वादा है। मौला चल के आना, परदेसी हूँ, अगर दूसरे शहर से आई हूँ, परदेसी की कबूलियत का वादा है। मौला मजमा ज्यादा हो, उस मजमे की आहू में तेरी कबूलियत का वादा है। मौला ये जो बोल रहा, जिक्र खास के बोल बड़े ताकतवर बोल हैं, अल्लाह इनके पढ़ने के बाद तेरी कबूलियत का वादा है। मौला तो अपने वादों को देख, मुझे न देख, हाँ अपने वादों को देख, मुझे न देख। अगर मुझे देखेगा फिर कुछ कबूल नहीं, हाँ मुझे अगर देखेगा तो कोई अमल नहीं मेरे पल्ले, अगर देखेगा अपनी रहमत को और अपने करम को तो फिर बल्ले, फिर तू रहीम और करीम है, फिर बस सब कुछ हो जाएगा। मौला इन कबूलियत के लम्हों को देख, इन कबूलियत के लफ्जों को देख, इन कबूलियत के जज्बों को देख। अरे अल्लाह इस मजमे में तेरे ऐसे बंदे भी हैं जो तुझसे कसम उठा दे तो पूरी कर दे। अल्लाह इस मजमे में तेरे ऐसे बंदे भी हैं बड़े दुखियारे परेशान, जो पता नहीं क्या ठोकरे खाते खाते तेरे पास आए हैं तस्वीर खाने। मौला तो उनकी बरकत से मुझे अता फरमा दे। अल्लाह मेरी झोली को खाली न भेज। शब जुमा की अजमत को समझे, जो शब जुमा की अजमत को समझ गया वो जिंदगी में कामयाब हो गया। हाँ, ये जितने भी मुहद्दिसीन हैं, औलिया सालिहीन हैं, जुमेरात वाले दिन असर के बाद अपने आप को फारिग कर लेते थे। जुमेरात वाले दिन असर के बाद अपने आप को फारिग कर लेते थे। मैंने एक जगह पढ़ा, मुझे हवाला याद नहीं, कि जो इंडोनेशिया में 5 या 6 ताजिर गए थे जिनकी वजह से पूरा इंडोनेशिया मुसलमान हुआ, ये वो ताजिर थे जो जुमेरात वाले दिन असर के बाद अपने आप को फारिग कर लेते थे, और जुमेरात वाले दिन असर के बाद अल्लाह के ताल्लुक में लग जाते थे। बस जुमेरात वाले दिन असर के बाद अपने आप को फारिग कर देते थे। आपका रिज्क बेवहा मिलेगा। शबे जुमा में रिज्क इतना है, इतना है, इतना है, इतना है, आप सोच नहीं सकते। शबे जुमा में रोटी कितनी है, और रिज्क कितना है, और गिना कितना है, और गनी कैसे होता है बंदा, ये शबे जुमा में पड़ा है। आज की रात में जो मगरिब के बाद शुरू होती है, और ये लम्हे जो चल रहे हैं, जिसमें आप खुशकिस्मत, आपको मुबारक हो, आप तस्बीह खाने में बैठे हुए हैं, आप सारे शबे जुमा के मुतलाशी हैं। और शबे जुमा वो घड़ी है जो हफ्ते के बाद आती है, जो कबूलियत की घड़ी, जो महबूबियत की घड़ी, जो मकबूलियत की घड़ी, जो अल्लाह से मांगे बस यूं मिल जाए, और जो फैसले करवाने की घड़ी है। वो जिंदगी का निजाम शबे जुमा में अल्लाह ने रखा है, वो निजाम रखा है। कभी भी शबे जुमा को मिस न कीजिए, कभी भी शबे जुमा में अपनी मजबूरी को मजबूर न कीजिए। बीमार हो, तकलीफ में हो, उठा के मुझे फेंकाओ, मैं वहां पड़ा रहूंगा, मेरी मैयत भी वहीं से निकले तो मैं अल्लाह से कहूंगा, मौला तेरी रहमत में, तेरी तलाश में निकला था, मेरी रूहें निकल गई थी, ये शुक्र है वहां निकली थी, किसी मैखाने मैं कदे में नहीं निकली, किसी दुकान पे नहीं निकली, किसी बाजार में नहीं निकली, अल्लाह के महबूब लोगों की महफिल में मेरी रूह निकल गई। तकलीफ हो तो भी अपने आप को मजबूर बनाए रखो। शब जुमा की अजमत दिल में हो, कदरदानी दिल में हो। एक छोटा सा वाक़या सुना के बाद खत्म कर रहा हूं, गौर से सुनिए। आगरा में एक बहुत बड़े ताजिर थे, अचानक वाक़या याद आया। बाज़-ओ-क़ात बंदा कई साल पहले कोई चीज पढ़ता है पर वो हाफिजा जो है उसको भूल जाता है। अल्लाह की रहमत से बाज़-ओ-क़ात वो आमद होती है। आज शब जुमा की आमद हो रही। आगरा में एक शख्स थे, वो शख्स थे जिन्होंने आगरा में पत्थरों की ताजर, ये आगरा का पत्थर, आपके शाही किले में जो पत्थर लगा हुआ सारा आगरा का है। मैं उस दिन वहां गया तो अपने साथी हैं, मुखलिस हैं,
میں نے ان سے پوچھ رہا تھا، کہنے لگے جی یہ پتھر اب بھی آگرہ سے آتا ہے، جو شاہی قلعے کی مرمت کا ٹھیکہ لیتے ہیں، یہ اب بھی پتھر وہیں سے آتا ہے، لال پتھر ہے نا، سرخ پتھر، پہلے اس کی لوح بنتی تھی، قبر کی لوحیں کتبے اسی سے بنتے تھے، اب بھی میانی صاحب نے، میں نے دیکھا ہے، لگے ہوئے ہیں۔ تو آگرہ کا ایک تاجر تھا، اس کا پتھروں کا کاروبار تھا اور پتھروں کا بہت بڑا تاجر تھا، بڑی دولت تھی، بہت مال تھا، اور وہ جس چیز کو ہاتھ لگاتا تھا سونا ہو جاتا تھا، یعنی جو گری سی گری تجارت ہوتی تھی اور مال ہوتا تھا، اور جس مال کو کوئی نہیں لیتا تھا وہ اس کی بولی دے کے لے لیتا تھا اور وہ سونا ہو جاتا تھا، تو کام پتھروں کا کرتا تھا، کیونکہ پورے کے پورے آپ کے بر صغیر میں ہزاروں لاکھوں میلوں کا پھیلا ہوا ہے، یہاں یہ پتھروں کا نظام بہت زیادہ تھا، ہر ریاست اس سے پتھر لیتی تھی، اور 557 ریاستیں، اور قبرستان، پورے کا قبرستان، ہندو کا مندر ہو یا سکھ کا کیا ہو، گردوارا ہو یا مسلمان کی مسجد ہو، ان سب میں وہی پتھر لگتا تھا، اور اب بھی لگا ہوا ہے، مندر میں لگے ہوئے ہیں، وہی پتھر لگے ہوئے ہیں، سرخ پتھر آگرہ کا، اور وہ بہت بڑا تاجر تھا، اور بھی تھے لیکن وہ ٹاپ کا تاجر تھا، جو لاٹ بھی لیتا ناقص ہوتی وہ کامل ہو جاتی، اور مسلمان تھا۔ اس کے رازوں میں سے کسی کو خبر نہیں اس کی دولت کا راز کیا تھا، سب یہی کہتے تاجر تھا اور تجارت اس کے ساتھ تھی۔ اس کا ایک منشی تھا جو 40 سال اس کے ساتھ پاس منشی رہا، اس کے مرنے کے بعد اس منشی کا ایک رسالے میں انٹرویو چھپا، اس انٹرویو میں اس نے کہا کہ میرے پاس بڑے بڑی تجارت کے معاملات ہوتے تھے، میں اس کو کھاتے لے کے جاتا تھا، دکھاتا تھا، آمد خرچ، لیکن جمعرات والے دن اس نے کہا تھا کہ جمعرات بند اثر کے بعد مجھ سے کوئی بات مت کیا کرو، وہ پیاری میں لگا ہوا ہوتا تھا، نہا رہا ہے، دھو رہا ہے، کپڑے پہن رہا ہے، خوشبو لگا رہا ہے، یہ کر رہا ہے، ایسے تیاری، بقول اس منشی کے غور سے سننا، ایسے تیاری کرتا تھا جیسے عید کی تیاری کرتا ہے، ہر جمعرات کو۔ اور پھر اس جمعرات کو ایک اللہ والی کی محفل تھی، ان کے ہاں جا کے واض و نصیحت ہوتی تھی، ایسی جیسے درس کہیں دوسرے لفظوں میں، اس کے بعد ذکر ہوتا تھا، دعا ہوتی تھی، اس کے بعد وہ رات گئے پھر دیر سے گھر آتا تھا اور بڑا پرسکون ہوتا تھا۔ تو میں نے ایک دفعہ کہنے لگے، منشی کہنے لگا، میں نے اس سے پوچھا، منشی کا نام مجھے یاد ہے، اس کا نام بھول گیا، گلزار اس کا نام تھا، وہ کہنے لگے کہ میں نے اس سے پوچھا اور کہ تم جو ہے، اور اس کا حوالہ مجھے کہاں سے ملا، دیوان سنگھ مختوم سے ملا۔ کہنے لگے، گلزار کہنے لگا کہ میں جو ہے، ہاں، میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا کیا کرنے جاتے ہیں؟ کہنے لگے میں اپنی تجارت کرنے جاتا ہوں۔ سر آپ کی تجارت تو یہاں ہے؟ کہ نہیں، یہاں نہیں ہے، میری تجارت شب جمعہ میں ہے۔ سنیں؟ نہیں سنا؟ سمجھ نہیں آئی؟ تھک گئے؟ آگ گئے؟ پکو نہ ہوئے ہیں؟ نہیں ہوئے؟ انہوں نے کہا اب راز تو اب بتا رہے ہیں آپ، یہ پہلے کیوں نہیں بتایا؟ میں کہتا ہوں ہم دیکھے سودے کریں۔ انہوں نے کہا وہ میں تجارت کرنے جاتا ہوں۔ اچھا تو کہاں؟ میں وہاں جاتا ہوں۔ اور میں اپنے لفظوں میں ایک بات اس میں اضافہ کروں جو اس کا لفظ نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا، حدیث کے الفاظ کا مفہوم ہے، رزق کے دروازے اللہ کے عرش کے ساتھ لگے ہوئے ہیں۔ کہاں لگے ہوئے؟ اللہ کے عرش کے ساتھ رزق کے دروازے لگے ہوئے ہیں۔ ہاں، اور رزق جس کو ملتا ہے تول کے ملتا ہے، تول کے ملتا ہے، اور کسی کو بن تولے ملتا ہے اور کسی کو بے بہا ملتا ہے۔ یہ سچ ہے، یہ جھوٹ ہے؟ ہاں، کسی کو تول کے ملتا ہے، کاغذ ہوگا، اس کے اندر ایک صاحب کو میں نے دیکھا، سگریٹ کی ڈبی کا کاغذ کے اندر نوٹ، اوپر شاپر، اوپر رنگ ربڑ،
रिंग रबड़ लगा के उसको किया, यूं डाला और फिर नोट निकाल के उसको 3 दफा ऐसे नानी मत ऐसे हाथ लगाती कि 2 नोट ना हो, ऐसे हाथ लगा के ना, ऐसे 2 हाथ लगाते हुए 2 इकट्ठे न चले जाए, ऐसे करके फिर ऐसे दिया, एक ये है और एक ये है, ऐसे झोले में हाथ डाला और हाथ डाल के ऐसे नोट गिना, उन्हें कहते हैं कितने, अच्छा कोई बात नहीं है, ऊपर नीचे 19-20 हो जाते हैं, ले जाओ। मैं तिजारत करने जाता हूँ। आप कहाँ जाते हैं? तो वहां मैं तिजारत करने जाता हूँ, वहां से दूसरे लफ्जों में रिस्क लेने जाता हूँ, कारोबार लेने जाता हूँ, तरक्की लेने जाता हूँ, कारोबार के घाटे से बचना चाहता हूँ, आने वाले क्राइसिस से बचना चाहता हूँ और गर्दिश अय्याम से बचना चाहता हूँ। मैं माशे से तोला होना चाहता हूँ, माशे से रत्ती नहीं होना चाहता, मैं बढ़ना चाहता हूँ, मैं इसलिए जाता हूँ। कहने लगे सारी जिंदगी उसका यह मामूल रहा, सारी जिंदगी उसका यह मामूल रहा। मैंने सारी जिंदगी, मुझे पता था आज जमेरात है, बस असर से पहले उससे जो बातें करनी है कर लो, असर से पहले उसको हिसाब किताब लेन देन जो भी करना है कर लो। बहुत बड़ा ताजर था, उसका हिसाब किताब था, बस जुमे के बाद जुमेरात के दिन असर के बाद फिर उससे कोई बात नहीं कर सकेगा। मैंने कहा अब ये मेरा वक्त मेरा नहीं है, अब ये मेरा वक्त मेरा नहीं है।